बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद। आज जो नावल लेकर आए हैं उसका नाम है जो रुके तो कोहे गिरा थे हम। किस्त नंबर 65 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम साथ आपको बर वक्त मिलते रहें। शुक्रिया। एक बंद कमरे में एक मर्द और एक औरत की गुफ्तगू। खटखटाक की आवाज़, नस्वानी आवाज़। अरे कौन है भाई? जवाब में कमरे के माहौल पर खामोशी छाई रही। कौन है? एक तो इस बिजली को भी आए रोज़ ख़राब होता है। लालटेन में भी तेल भरना भूल गई राबिया। कदमों की आवाज़। कौन है इधर? राबिया, अरे राबिया, शोर मत मचाओ, ये मैं हूँ। ओह तुम? हाँ मैं। तुम कहाँ से आए? किधर से आए? दरवाज़ा किसने खोला? मैं दरवाजे से नहीं आया हूँ, मैं इस खिड़की के रास्ते आया हूँ जो तुमने खोल रखी है। क्यों? इस तरह क्यों आए? तुम इतना अरसा कहाँ रहे? तुम मुझे छोड़ क्यों गए? मेरा बच्चा किधर है? तुम इसे साथ क्यों नहीं लाए? तुम मुझे छोड़ क्यों गए थे? तुम हरजाई हो, बेवफा हो, दगाबाज हो, क्या हो तुम? आराम से बैठो इधर। मैं इस लाइटर की रोशनी में तुम्हें देख तो लूँ। सवाल बहुत हैं, इनके जवाब भी बेशुमार, मगर मैं जो तुम्हें देखने को तरसा हुआ हूँ, मुझे अपनी सूरत तो देख लेने दो। मेरा हाथ छोड़ो और मेरा मजाक मत उड़ाओ। जो मेरी सूरत का हाल है, जैसी मैं अब दिखती हूँ, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मेरी सूरत का ये हाल हो जाने पर ही तो तुम भाग गए। ठीक कहते थे तुम। मेरा हुस्न तुम्हें मबूहत कर दिया करता था। मबूहत होने का वो आलम टूटा और तुम्हारी दुनिया और इससे और ही हो गई। अच्छा, गोए तुम भी यूँ सोचती हो? कसम ले लो, अगरचे खुद तुम्हारे मुंह से और अपने कानों से सुन रहा हूँ, सुनी सुनाई नहीं, मगर मजाल है जो मुझे यकीन आया हो कि तुम भी ऐसा ही सोचती हो। राबिया कहती है कि राबिया की छोड़ो, इसे तो ये ही कहना है वो ज़ात की मिरासन है। इसने तो सिर पर उतरना है तो आसमान की बुलंदी को छूने की कोशिश करनी है, और अगर तेरा बकना है तो ज़मीन की पस्तियों में उतार देना है। तुम इसकी नहीं है, अपनी सुनाओ। मुझे तुम्हारे दिल क्या कहता है? मैं भीगा लहजा। मैंने क्या सोचना है? मुझे क्या कहना है? मैं अपने दिल की देखूं तो आज भी इस हसीन वादी में खड़ा है जहां तुम इसे छोड़ गए थे, मगर दिमाग की तरफ ध्यान दूं तो जो गुजरी वो माहियत दिमाग के लिए इतना काफ़ी है कि दुनिया में दिल लगाने को जी नहीं चाहता। और ये ऐसी हकीकत है कि दिल की मजाल नहीं जो उसके सामने दम मारने लगे। खैर, मैं नहीं मान सकता कि तुमने अपने दिल की दुनिया से मुझे निकाल फेंका है, क्योंकि जो मर्जी तुम्हारे पे हाली मवाली कहें, तुम भी जानती हो कि मेरे दिल पर तुम्हारे हुस्न की हैयत का आलम कभी टूटा न टूट सकता है। तुम्हारा हुस्न तुम्हारी शक्ल के हुस्न तक ही महदूद थोड़ी है। तुम्हारा हुस्न तुम्हारी पूरी शख्सियत पर छाया हुआ है, तुम्हारे किरदार पर, तुम्हारे अफकार पर, तुम्हारी गुफ्तगू, तुम्हारी सोच पर। शक्ल का हुस्न तो यूँ भी वक्त और उम्र के आगे बढ़ने के साथ मान पड़ जाता है। जो हुस्न तुम्हारी पूरी शख्सियत पर हावी है, इसका कोई सानी नहीं। बातें बनाने में तो माहिर हो तुम हमेशा से, मगर अमल के नाम पर क्या क्या किया है? जानते हो कितने अरसे से मुझे तना छोड़े हुए हो? एक साथ कहो तो गिन कर देता हूँ कितने अरसे से। फिर वही बातें बनाने के फ़न का मुजाहिरा। धीरे से, आराम से। बदगुमानी की फ़ज़ा इस कदर फैल चुकी है कि मुझे भी सफाई का इतना ही वक्त दे दो। हाँ लो, बोलो। तुम्हारी ज़ात के बारे में मैं क्या कहूँ? नज़र शनाज भी हूँ और तुम, और मर्दम शनाज भी। जब ही तो आशिकी के बड़े बड़े जागीरदार, अमीन, ताजिर, बिजनेसमैन आशिकी के दावेदारों के हजूम में से मुझे ऐसे कल्लाश आशिक को तरजीह दे बैठें। ना दी हुई तो आज किसी बड़े पेट वाले की दूसरी बीवी बनकर ही सही ऐश कर रही होती। तुम ये बात पहले भी कई बार कह चुके हो, कोई नई बात करो। इस पुरानी बात में ही तो मुज़म्मिल सब नई बातें हैं। कल्लाश आशिक जब खुद को अपनी हसीना आलम के कातिल बनने की तकदो में हो तो कई कठिन मंजिलें रास्ते में आती हैं। इस खाकसार का टकराव तो पहले ही कदम पर अब्दुल लतीफ़ उर्फ तीफत लाटर से हो गया। जभी तो हर गांव पर
باقی سب کٹھنائیوں کے ساتھ ساتھ لطیفے صاحب نے ہمراہی کی گویا قسم کھا رکھی ہے۔ کیا مطلب یہ جانے من کہ اس پچھلے محلے میں جہاں تم رہتی تھیں تو حکومت ہند صاحب کی تھی، اور ادھر میرا آنا جانا تمہارے حادثے کے بعد اس نے پہلے سے ہی وہ لمحہ بھر کر رکھا تھا۔ آخری بار جب تم سے رخصت ہو کر سعد کو اس کی حفاظت کی خاطر ساتھ لیے جب میں یہاں سے نکلا تو مجھے محسوس ہوا کہ حضرت نامحسوس طریقے سے میرا پیچھا کر رہے تھے، اپنی عقل توفیق کے مطابق اس کو چل دینا۔ میں کس طرح پنڈی پہنچ گیا؟ پنڈی میں تم جانتی ہو میرے پاس کرائے کا ایک کمرہ تھا۔ سعد کی خاطر اس کمرے میں اٹھ کر ایک چھوٹے سے مکان کو کرائے پر لے لیا۔ سعد کی خاطر کام سے چھٹی کرتا رہا۔ پھر ایک دوست نے جسے کاروبار میں لگانے کو کچھ سرمایہ دے رکھا تھا، نوید سنائی کہ کاروبار چل نکلا ہے۔ سعد کو بہت ہی ایک نیک اور سیدھے سادے میاں بیوی کے پاس چھوڑنے کا انتظام کر کے دوست کے پاس جا رہا تھا کہ تمہارے عاشق بنام عبداللطیف لاٹر نے راستہ روک لیا۔ ہائے میں مر جاؤں، مریں تمہارے دشمن۔ چپ چاپ سنتی جاؤ، اپنے ری ایکشنز آخر میں ایک مرتبہ ہی دکھا دینا۔ لطیفہ لاٹر اپنے مخصوص آلہ قطع یعنی چھرے کے ساتھ حملہ آور ہوا، قریب تھا کہ سینے میں گھونپ دیتا۔ دور سے قریب آتی پولیس وین کی آواز سن کر مجھے ان زخموں سے ہی تڑپتا چھوڑ کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، اور اس کے بعد سے مزاحمت کے دوران جسم کے مختلف حصوں پر مجھے آئے۔ گشت پر نکلی پولیس وین میرے لیے لائف سیکور ثابت ہوئی۔ مجھے اٹھا کر پولیس والے ہسپتال لے گئے، جہاں 1.5 مہینہ میں زیر علاج رہا۔ 1-2 دوست اس دوران میرے کام آئے اور علاج معالجہ ممکن ہو سکا۔ سعد محفوظ ہاتھوں میں محفوظ جگہ پر تھا، اس کی مجھے فکر نہ تھی، مگر تمہاری بہت فکر تھی۔ 2 مہینے کے وقفے کے بعد چھپتا چھپاتا لاہور آیا۔ پرانے محلے سے تم اپنی حوالی موالیوں سمیت کہیں اور جا چکی تھی۔ وہ دن اور آج کا دن تمہاری تلاش میں مارا مارا پھرتے اور خود کو معاشی طور پر مضبوط کرنے کی کوشش میں وقت گزر گیا۔ چند دن پہلے ہی تمہارے اس ٹھکانے کے بارے میں معلوم ہوا، ساتھ ہی یہ بھی معلوم ہوا کہ لطیفہ صاحب بھی تمہارا پتہ لگاتے یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ ہائے میرے خدا، اب کیا ہوگا؟ اب ہم تو بہت بچا کر رہتے ہیں، کم ہی کسی کے سامنے آتے ہیں۔ تم اور وہ رابعہ بیگم، تم ہی کم آتی ہوں گی کسی کے سامنے، مگر تمہارا جو ٹریڈ مارک ہے سراج سرفراز، وہی کافی ہے دنیا کو بتانے کے لیے کہ تم یہاں رہتی ہو۔ ہائے میری قسمت، اب بھی تم کیوں آئے ہو؟ وہ مواں تمہاری ہی تو جان کا دشمن ہے۔ میں تمہیں باقاعدہ بسانے سے پہلے مرنا نہیں چاہتا، اس لیے چھپتے چھپاتے رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح تم سے ملنے آیا ہوں۔ نہیں چاہتا کہ اسے خبر ہو میرا تمہارا پھر سے رابطہ ہونے لگا ہے۔ ہائے میں مر جاؤں، اس ظالم نے تمہیں کدھر کدھر سے زخمی کیا، مجھے دکھاؤ، مجھے بتاؤ۔ مگر ٹھہرو، پہلے اس رابعہ کی تو خبر لوں کہ تم بھگوڑے تھے نہ بے وفا، تم صرف حسن پرست تھے نہ خود غرض۔ ہاں رکو ادھر ہی، تم نہیں بتا رہی اس کو کچھ بھی۔ چھوڑو میرا ہاتھ، کیوں نہ بتاؤں اسے؟ تانے دے دے کر میرا کلیجہ چھلنی کرتی ہے ہر وقت۔ اسے مت بتاؤ، ابھی وہ پیٹ کی ہلکی ہے، سراج سے کہنے سے باز نہیں آئے گی، اور سراج تو چلتا پھرتا اشتہار ہے گھر کے اندر کی باتوں کا۔ ارے واقعی ایسا ہی ہے کیا؟ اے اللہ، بندہ کس پر اعتبار کرے؟ بندی صرف اپنے بندے پر اعتبار کرے۔ ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ اللہ، کدھر کدھر تمہیں زخم آئے ہیں؟ اللہ پوچھے اس لطیفے لاٹر کو۔ دیکھو، تم نے میری وجہ سے خواہ مخواہ اس کی دشمنی پال لی۔ نہ میں ہوتی، نہ تم میری زندگی میں آتے، نہ لطیفے لاٹر سے رابطہ پڑتا۔ اگر تم نہ ہوتی تو میں کیسے ہوتا؟ تم جانتی نہیں کہ تم ہو تو میں ہوں، تم سے الگ میں کچھ بھی نہیں۔ اب تم ایسے دعوے کرتے ہو تو مجھے لگتا ہے میرا دل رکھنے کو کر رہے ہو۔ اب تو میری شکل وہ ہے جسے دیکھ کر بچے ماؤں کی گود میں چھپ جاتے ہیں۔ تمہارا دل رکھنے کی مجھے کیا ضرورت ہے، جبکہ وہ تو پہلے ہی میرے پاس رہتا ہے۔ رہی شکل تو اس سے پری چہرہ حسین، پہلے بھی کون کافر تمہارے نقش و نگار پر مرا تھا؟ نقش و نگار سے پرے ایک چہرہ تم پہلے بھی رکھتی تھی، اور وہ اب بھی زندہ ہے۔ میں نے تو اس سے پیار کیا ہے اور کرتا رہوں گا۔ میرا ساتھ کہاں ہے؟ وہ کیسا ہے؟ کتنا بڑا ہو گیا؟ ہائے میرے دل سے پوچھو، میرے کلیجے کو دیکھو، کیسی آگ لگی ہے اس میں۔ تم سمجھتی ہو میں جانتا نہیں؟ ہر دم مجھے یہی احساس سے گناہ رہتا ہے کہ ماں سے اس کا بچہ چھین لایا ہوں، مگر تم کو یاد ہے یہ تمہاری تجویز تھی۔ ہاں، میں اسے یہ بھیانک چہرہ نہیں دکھانا چاہتی، حالانکہ ماں حسین ہو یا نہیں، بچے کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔
بچے کے لیے ماں کا تصور ہی سب سے حسین ہوتا ہے. ہو سکتا ہے، لیکن نہ جانے کیوں مجھے یہ لگتا ہے وہ مجھے یوں قبول نہیں کر پائے گا. ابھی کتنا چھوٹا تھا جب تم اسے لے گئے تھے. یاد ہے اس وقت بھی مجھے دیکھ کر رونے لگتا تھا اور رابعہ سے چمٹا رہتا تھا. جب ہی میراثن والی عادتیں اس میں درجہ اتم پائی جاتی ہیں. پورے 1 سال کے بھی نہیں ہوئے موصوف اور ریڈیو یا کیسٹ پلیئر پر چلتا گانا سن کر ہلنے لگتے ہیں. کسی بھی محظوظ کر دینے والی چیز کو دیکھ کر تالیاں بجانے لگتے ہیں اور چاؤں پیاؤں کرتے گویا اس چیز کی اونچی شان بیان کرنے لگتے ہیں. ہائے میں صدقے جاؤں میرا لال، میرے دل کا ٹکڑا، اس کی کوئی فوٹو ہی لے آتے تم. لایا ہوں یہ دیکھو. ذرا اپنے لائٹر کی لو تو اونچی کرو. اس لالٹن نے تو جواب دے دیا. ہائے میں قربان، کتنا پیارا ہے میرا بچہ. ہو بہو تم پر کیا ہے. ہاں اتفاق سے تم کہتے تھے پیسے جمع کر کے سب سے پہلے میری پلاسٹک سرجری کا بندوبست کرو گے. اسی میں تو لگا ہوا ہوں میری جان. کچھ وقت درکار ہے. خدا کے لیے جلدی کرو. اب میری شکل اس قابل ہوگی کہ میں اپنے بچے کے سامنے جا کر اسے سینے سے لگا پاؤں گی. تمہیں اندازہ نہیں، جب وہ میرا یہ چہرہ دیکھ کر رونے لگتا تھا تو میرا دل کیسے کیسے ٹوٹتا تھا. میں جانتا ہوں، اور میری زندگی کا اب سب سے اہم مقصد بھی یہی ہے. کہیں سے اتنا پیسہ اکٹھا کر لوں کہ تمہارا علاج کرا سکوں. اسی لیے تو دوسری طرف سے دھیان ہٹا لیا، ورنہ اتنا کم ہمت نہیں ہوں کہ میں استعفے سے نمٹ نہ سکوں. مگر شاید اس کے پاس کچھ مہلت باقی ہے خدا کی طرف سے. کب تک ہو جائے گا اتنا پیسہ جمع؟ بہت جلد میرے پاس اتنا پیسہ ہوگا کہ میں تمہیں وہ سب دے سکوں جس کی تم مستحق ہو. وہی چہرہ، اپنا گھر، آسائش، ملبوسات، زیورات. نہیں چاہیے مجھے آسائشیں، ملبوسات اور زیورات. مجھے چہرہ بھی نہیں چاہیے تھا. اگر میں ماں نہ ہوتی. دنیا کی ان سب مادی اشیاء سے میرا دل اٹھ چکا ہے. میں ان کی حقیقت جان گئی ہوں. اب میں فقر، توکل، غنا اور سادگی کے راستے پر گامزن ہوں. اب میرے تھوڑے میں بھی میرے لیے بہت کچھ ہے. میں نے ایک بھورا اجوا کھجور، ایک گھونٹ آب زمزم کے ساتھ پورا دن گزارا ہے اور مجھے کسی دوسری چیز کی طلب محسوس نہیں ہوئی. میرا رب مجھے قناعت کرنا سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ارے تم تو بہت اللہ والی بن گئی. تم جانتے ہو کہ وہ رقم جو تم مجھے گاہے بگاہے دیتے رہے ہو، وہ رقم جو گاڑی بیچ کر حاصل ہوئی، جو تم نے مجھے دی تھی، اس رقم کو جوڑ کر ہم تینوں حج بھی کر آئے الحمدللہ پچھلے مہینے. ارے اتنا بڑا کام اکیلے کر لیا. مجھ محرم کے بغیر گروپ کے ساتھ گئی تھی. محرم ہو تو ایسا کوئی نہیں تھا، مگر اللہ نیت قبول فرمائے. چلو تم سے وعدہ رہا، جیسے ہی تمہارا علاج ہو جاتا ہے تمہیں اور ساتھ کو لے کر حج پر جاؤں گا. چٹنی پیس کر کھایا کریں گے اور روکھی پانی میں بھگو کر وقت گزار لیں گے، ہے نا؟ ہاں بالکل. ہاں ہنس کیوں رہے ہو؟ اس لیے ہنس رہا ہوں میری جان کہ میرے تمہارے بارے میں کیا خواب ہیں اور تمہارے اکتفا کا عالم کیا ہے. ہنس لو. مجھے تو بس اتنا ہی چاہیے. نہیں میں نہیں ہنستا. میں تو فخر کر کے دکھاؤں گا. بس میرا وقت آنے دو. اللہ جانے تمہارا وقت کب آئے گا. بہت جلد. اور یہ تم اس وقت سے ساتھ کی تصویر ہی کو چومے جا رہی ہو. مجھے صرف باتوں پر چڑھایا جا رہا ہے. جھیپی ہوئی ہنسی کی آواز. مجھے بھی لفٹ کرا دو بیگم صاحبہ. نور کا تڑکا ہوتے ہی مجھے کھڑکی سے باہر کو کود جانا ہے تمہارے عاشق بنام طیف لائٹر کی نظروں سے بچنے کے لیے. یا اللہ، کیا اب یوں چوروں سی ملاقاتیں نصیب میں لکھی ہیں؟ مت سوچو کہ کیسی ملاقاتیں. شکر کرو کہ ملاقات ممکن تو ہوئی. میرے تو اکلوتے جوتے گھس چکے ہیں تمہیں ڈھونڈتے. اور وہ رابعہ کہتی تھی تم بھاگ لیے. مت ذکر کرو اس رابعہ کا، اور مت ذکر کرنا اس سے میرا. ان بھانڈوں میراثیوں کو ہر بات اونچی تانے اڑا کر دینا دنیا بھر کو سنانے کے سوا آتا ہی کیا ہے؟ میری شہناز بیگم. اچھا نہیں بتاتی میرے بلال سلطان. پتہ نہیں کیوں مجھے شبہ ہونے لگا ہے کہ میری سہیلی کا دماغ چوپٹ ہونے لگا ہے. دماغ چوپٹ ہونے لگا. ارے رابعہ بیگم، یہ دماغ کیسے چوپٹ ہوا کرتا ہے؟ اللہ میرے، اس سراج سرفراز کا تو اپنے دماغ چوپٹ ہے. اسے کیا پتہ ہوگا کہ دماغ چوپٹ ہونا کسے کہتے ہیں.
مطلب بیچاری غم سہ سہ کر حواس کھوئی جا رہی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ مجھے لگا رات بھر کو کمرہ بند کیے خود سے ہی باتیں کرتی رہتی ہے۔ اچھا واقعی؟ ہاں بالکل۔ آج رات جتنی بار بھی میں غسل خانے جانے کے لیے اٹھی، اس کے کمرے کے پاس سے گزرتے ہوئے مجھے باتوں کی آوازیں سنائی دیں۔ بیچاری باولی ہونے لگی ہے، خود اپنے آپ سے باتیں کرتی ہے اور رات رات بھر استغفر اللہ، اللہ معاف فرمائے، کیا وقت آ گیا ہے۔ اچھی بھلی سمجھدار آپا بیگم کا دماغ چوپٹ ہونے لگا۔ اب سمجھ میں آیا تمہیں سراج سرفراز کہ دماغ چوپٹ ہونا کسے کہتے ہیں۔ اچھا بھائی میں اب چلتا ہوں، پیش امام نے پیغام بھیج رکھا ہے، ان سے مل لوں۔ ہاں جاؤ، ان کی صحبت میں بیٹھ کر چار باتیں تم بھی کہنے سننے کی سیکھ لو۔ شاید اس نے اچھا کیا، مگر اس نے بہت اچھا نہیں کیا۔ سارا نے اپنی سنائی تفصیل کے جواب میں بلال سلطان کی بات سنی اور اس پر غور کیا۔ مطلب اس کی بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ مطلب یہ کہ تمہیں اس ٹوٹی ہوئی حالت سے اٹھا کر لانا اور تمہارا علاج کرانا، تمہیں یہاں اکاموڈیٹ کرنا بہت اچھا قدم تھا، مگر اس اچھے ایڈونچر کیوں بنایا اس نے؟ ایڈونچر مطلب؟ سارا نے اب بھی کچھ نہ سمجھتے ہوئے حیرت سے انہیں دیکھا۔ اس نے یہ سب کیوں کیا؟ جیسے کوئی غلط کام کر رہا ہو جسے دنیا کی نظروں سے چھپانا ضروری ہے، یوں مجھے کسی خفیہ مشن کو سر انجام دے رہا ہو جس سلسلے میں سیکرنسی ضروری ہے۔ آپ کا خیال ہے اسے اپنے کام کے بارے میں دنیا کو بتانے کے لیے ڈھول بجانا چاہیے تھا؟ سارا نے کہا نہیں، ڈھول بجانے کی ضرورت نہیں تھی، تمہاری بہتری کے لیے اسے چاہیے تھا، تمہیں کراؤڈ سے دور نہ رکھتا، تمہیں صحت مند سرگرمیوں میں مصروف کر دیتا۔ کیا اس کے اکثر معاملات اس طرح سیکرٹ نہیں رہے؟ ماہنور والے معاملے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اس نے اس کو بھی خفیہ رکھا۔ سارا کو خود بھی معلوم نہیں تھا کہ اس نے یہ بات کیوں کہی تھی۔ خیر ماہنور کا معاملہ مختلف تھا، ماہنور اس کے دل کا معاملہ تھی، اور دل کے معاملات اکثر دل میں ہی رکھے جاتے ہیں۔ نہ جانے کس قسم سے کانچ کے ٹکڑے اڑ کر سارا کے دل میں آ پیوست ہوئے تھے۔ ماہنور اس کے دل کا معاملہ تھی۔ اس نے عجیب سی چیز محسوس کرتے ہوئے سوچا، اور میں کیسا معاملہ تھی؟ ذہن میں سوال تھا اور چبھن مزید بڑھ گئی۔ تم انسانیت کا معاملہ تھیں۔ بلال سلطان نے جیسے اس کے ذہن کا سوال پڑھ لیا تھا۔ احساس کا معاملہ تھیں۔ تمہارے سلسلے میں اس سے زیادہ احساس ہونا چاہیے تھا جتنا وہ رہا، اس سے زیادہ حساس۔ سارا کے چہرے پر تلخی پھیلی۔ آپ شاید جانتے نہیں کہ اس نے مجھے کس ناز و نام سے رکھا۔ آپ نے کسی گود کے بچے کو عمر اور وقت کے ساتھ پروگریس کرتے نہیں دیکھا ہوگا۔ آپ نے اپنے بچوں کی پروگریس کے بھی کئی حصے مس کر دیے ہوں گے۔ سار نے میری پروگریس کا کوئی حصہ بھی مس نہیں کیا۔ اس نے گود کے بچے کی طرح مجھے آگے بڑھنا سکھایا۔ مایوسی کی گہرائیوں میں جا گرے ایک زخمی دل کو اس نے کس طرح امید کی کرن کو فالو کرنا سکھایا۔ یہ میں جانتی ہوں، زندگی ایک تنگ سرنگ کی مانند تھی۔ سعد نے میرے پیچھے کھڑے ہو کر اس تنگ سرنگ میں اپنی روشنی میرے آگے بکھیر دی، اور میں اس تنگ سرنگ سے باہر کھلی فضا تک آنے کا سفر اسی روشنی کے سنگ طے کیا۔ میرے یہ الفاظ چند لمحوں کے اندر میرے منہ سے ادا ہوئے، جبکہ حقیقت میں یہ سفر چند لمحوں میں نہیں، کئی سالوں میں طے ہوا۔ یہ میرے ہاتھ دیکھ رہے ہیں آپ؟ اس نے اپنے ہاتھ سامنے پھیلائے جو شدت جذبات سے لرز رہے تھے۔ یہ بے جان تھے، یوں جیسے چینی کی گڑیا کے ہاتھ ہوں۔ ہاتھوں کے محض خطوط میں خون تھا، نہ جان۔ میرے پاؤں اور یہ ٹانگیں، اس نے اپنے پیر آگے بڑھائے، اس کی ہڈیاں نہ جانے کہاں کہاں سے ٹوٹی تھیں اور ان کا گوشت کہاں کہاں سے پھٹا کچلا اور لوتھڑا تھا۔ مجھے کوئی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے شانے پر اٹھا کر ٹانگیں کئی کٹی پتنگ کی طرح اس کے دائیں بائیں لٹکتی تھی۔ یہ میری گردن، اس کے سرے، اس کے پٹھے، میری ریڑھ کی ہڈی، اس کے سرے، میرے جسم کا گوشت، رگیں اور پٹھے، کچھ بھی ایسا نہیں تھا جو سلامت تھا۔ اس ایک جان تھی جو باقی تھی، جس میں وہ صبر اور حوصلہ تھا، جس میں ہمت تھی، اور سب کی رفوگری کرتا بیٹھ گیا۔ اس نے بلال کی طرف دیکھ کر سوال کیا، یہ صرف اس کا حوصلہ تھا؟ یہ صرف وہی کر سکتا تھا؟ اتنی خاموشی سے، اتنے سکون سے، اتنے صبر سے، جیسے دائیں ہاتھ سے دیا جائے اور بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ وہ اس حکم کی تحمیل کا عملی نمونہ بنا، میرے چاک ہوتے جسم کو پھر سے پرانی شکل میں واپس لانے کی کوشش میں سرگرداں رہا۔
यूं कि आप तक को पता ना चला। आप जो इसके बाप थे जान ना सके कि बेटा किस काम में दिन रात लगा हुआ है। मेरी मौजूदा सूरत हाल इसके ज़रफ़ और हौसले की देन है सर। और आप कहते हैं कि मैंने इसको एडवेंचर बनाए रखा। आप बताएं, आप में हौसला है ऐसा एडवेंचर करने का? इतना सब्र, इतनी हिम्मत, इतना ज़र्फ़। वो छोटी सी नहीफ नज़ार लड़की इनके सामने बैठी इनसे सवाल कर रही थी। वो इनके बेटे की वकील थी और अपने दलाइल दे रही थी। वो इसकी नेकी का एक नज़र का करिश्मा थी जिसे ज़रा अपनी लापरवाह, खुद पसंद और बेनियाज कहते रहे थे। दुनिया में लाखों करोड़ों इंसान बसते होंगे साहब। आपके वो स्याही माहिल गंदुमी रंगत और खिचड़ी बालों वाली ढेड़ उम्र औरत बोली, मगर इन करोड़ों इंसानों में साद सुल्तान सिर्फ एक है। इसने शहादत की उंगली खड़ी करते हुए कहा। इसकी उंगली के साथ साथ आवाज़ भी शिद्दत जज्बात से कांप रही थी। हमारे लिए कम से कम और हमारे लिए साद सुल्तान सिर्फ एक है इस दुनिया भर में। बिलाल ने इस औरत की तरफ गौर से देखा जिसका जिस्म मेहनत का आदी महसूस होता था और बोलते हुए जिसके दांत छोड़ते भूरे पड़ते मसूड़े साफ नजर आ रहे थे। ब्लू हेवन सर्कस के किसी करता के दिल में रहम ना आया कि बरसों तक सर्कस शो की जान बनी रहने वाली, अपनी जान पर खेल कर घोड़ा और शेरों के साथ खतरनाक करतब दिखाने वाली ब्लू हेवन सर्कस के लाखों कमाने वाली ब्लू हेवन सर्कस की शहजादी प्रिया रानी जब 6 इंच बारबेर के अंगूठे की नोक ठीक से ना जमने की वजह से सर के बल पथरीले फर्श पर गिरी तो इसे उठाने को स्ट्रेचर ही मंगवा लेते। कोई फर्स्ट एड देने वाला ही कॉल कर लेते। टूटे फूटे खून बखेते इस जिस्म को कपड़े की चादर में डालकर पोटली बनाए उठाकर ले गए और अगले लम्हे बत्तियां रोशन करके दोबारा से शो शुरू करा दिया। सीमी आंटी की आंखों में आंसू तैरने लगे। बेहिसी की एक इंतहा ये भी हुई साहब, और मैंने आपको सुनाई, और इसी इंतहा से दिल वाले, एहसास वाले, दूसरों के गम में रोने वाले जन्म लेते हैं। बेहिसी की इसी इंतहा से साद सुल्तान जन्म लेते हैं साहब। आप तो जानते ही नहीं शायद कि किसके बाप हो। आपको तो लगता है मालूम ही नहीं कि आपके घर में साद ने नहीं, साद के रूप में किसी फरिश्ते ने जन्म लिया था। मुझे यकीन है कि जो फरिश्ता दुनिया में आया होगा, एहसास है सो मोहब्बत और हमदर्दी की तितलियों ने इसकी आंखों को चूमकर इसकी आंखें खोली होंगी। नेकी, नेक दिली, नेक फितरती के जुगनुओं ने इसके दिल को अपनी रोशनी से मुनव्वर किया होगा। जभी तो इसने दुनिया को अपनी आंखों से देखा और दिल से मसरूफ़ अमल हुआ। सिमी की आंखों से आंसू तवातर से बहे चले जा रहे थे। बिलाल सुल्तान को याद करने में भी याद नहीं आ रहा था कि उस ज़िंदगी में कितने सालों के बाद इस रोज़ दम बखुद हुए थे। अपने जहन में आदतन जब तफरीक करते वो इस दम बखुद रह जाने वाली कैफियत में बैठे सिमी की बात सुन रहे थे। हमें नहीं मालूम हमारी इस महदूद दुनिया से बाहर साद सुल्तान कौन है। सिमी आंटी ने इस तरह रोने पर अपने आंखों में बेइख्तियार उमड़ आए आंसू को रोकते हुए कहा, मैं सिर्फ इतना मालूम है कि हमारी इस महदूद दुनिया के अंदर वो किसी फरिश्ते की मानिंद हमारे पास आता रहा और अपने विश्ववेंट को घुमाकर हमारी हर ज़रूरत पूरी करता रहा। मेरी बीमारी माजूरी पर और माजूर मोहताजी के रास्ते पर चल पड़ी। मेरी मोहताजी को अपने वो मजबूत हाथों और मोहब्बत परेशानों का सहारा देकर एक तवील रास्ते पर चलते खुद इन असारी के मोड़ पर मुझे मोड़ता वो फरिश्ता मेरे लिए कुल दुनिया साबित हुआ। नतीजे के मनफी या मस्बत होने की परवाह न थी, ना इस बात की कि कितना वक्त लगेगा। इसके अंदर सिर्फ एक ही लगन थी, एक जज्बा था, ऐसी लगन और ऐसा जज्बा जो नामुमकिन को मजबूर करा देता है कि मुमकिन हो जाए। और आप देख लीजिए, ये मैं हूँ, मेरा आज जो आपके सामने है। वो सीधी होकर बैठते हुए बोली और इसके शाने ऊपर को उठे हुए थे और जिस्म बिल्कुल सीधा था। वो बिलाल सुल्तान को दिखाना चाहती थी कि वो पहले से कितनी बेहतर थी। कुछ लम्हों के बाद, मज़ीद तौक़ुफ़ के बाद उन्होंने पलकें झपकीं। क्या तुम वापस सर्कस स्विंग में जाना चाहोगी? उन्होंने एक बार फिर से सवाल किया था। शायद अब मुमकिन नहीं, सारा ने बेतासुर लहजे में कहा।
मुमकिन नामुमकिन की तो अभी बात ही नहीं हो रही, अभी तो बात चाहने या न चाहने की हो रही है। चाहने या न चाहने का ताल्लुक़ भी नामुमकिन और मुमकिन से बराह रास्त होता है। तुम चाहते या न चाहने की बात करो। उन्होंने ठहरे हुए लहजे में कहा, अगरचे मैं अब बूढ़ा हो रहा हूँ, मगर साद सुल्तान का भी बाप हूँ। वो जज्बा और नामुमकिन को मजबूर करता है कि वो मुमकिन हो जाए। मुझ में भी कुछ ऐसा ही कम नहीं, वो कह रहे थे। और अब के सारा खान और प्रिया रानी दम बखुद बैठी इनकी बात सुन रही थी। इस रोज़ इसने आंखें खोलकर अपने इर्द गिर्द मौजूद चेहरों को देखा था। इसके जहन ने इसे बताया था कि वो सब अजनबी चेहरे थे। उसका नाम एक सा था, वो कोहपेमा और अपने वाले तबीब थे। इनमें से चंद इन तबीबों के रोज़ मददगार भी थे। इसने आंखें खोलकर सामने नज़र आने वाले चेहरों के खदोखाल की मानूसियत पर दुख महसूस नहीं किया था। वो बस इतने ही खुश था कि इसे इंसानों के चेहरे दिखाई दे रहे थे और इसकी बिसारत किसी नुकसान से महफूज थी। इस रोज़ सुबह के इस वक्त के बाद जब इसने वो अजनबी चेहरे देखे थे, न जाने कई दुरानिए का वक्फा आया था, जिसमें जहन और आंखों पर हावी गनूदगी को शिकस्त देने के बाद इसने एक बार फिर आंखें खोली थी। इसके दाएं तरफ मौजूद इस पर झुके चेहरे इसके यूं देखने पर मुस्कुराए थे। जवाब में इसके होंठ भी फैले थे या नहीं, इसे पता नहीं चला था। अगरचे इसने जवाबन मुस्कुराने की कोशिश की थी, फिर इसने अपनी गर्दन के बाएं तरफ मोड़ने की कोशिश की थी, अपनी नज़रों को मोड़ कर जाविया बनाने की कोशिश की थी और इसके जहन ने एक ज़ोरदार झटका खाया था। इसके बाएं तरफ से चेहरों में एक चेहरा नामानूस और अजनबी हरगिज़ नहीं था। इसकी नज़रें इस चेहरे पर गड़ी रह गईं। पहले इनमें हैरत उतरी और फिर से एक टिक देखते हुए शायद कई सवाल उतरे। उसके बाद एक फिर इसकी आंखें बोझल होते हुए धीरे धीरे बंद हो गई थी। इसने मुझे देखा, इसने मुझे पहचान लिया। बाएं तरफ खड़ी इस लड़की ने जिसके चेहरे को वो एक टिक देखता रहा था, मुसर्रत से खनकती आवाज़ में किसी ने कहा था, इसका मतलब है इसके आवाज़ काम कर रहे हैं। एक दूसरी आवाज़ ने कहा था, कहाँ तो तुम्हें सिराज सरफराज की शक्ल से भी चिढ़ थी, कहाँ इसके बच्चे की माँ बनने की खुशखबरी पर हवाओं में उड़ी फिर रही हो। इसके बच्चे की माँ बनने का इजाफा ना कर तो बेहतर है। मुझे माँ बनने की खबर सुनकर खुशी हो रही है। जिस वक्त से खबर आई है, अपने आप को शहजादियों जैसा लग रहा है। सिराज सरफराज का इजाफा किए बगैर अधूरी है ना शहजादी साहिबा, इसका इजाफा कैसे ना करूँ। वो खड़ी पूरी तरह खुश तो हो लेने दो, ज़रूर खुश हो लो। मैंने लाल खुई से बर्फ़ी मंगवाई है, स्पेशल। खान मोहम्मद के अब्बा से कहकर जी भर कर बैठा खाते हुए खुशी मनाना। हाय, मेरे मुंह में तो अभी से पानी भर आया। अच्छा ये तो बताओ, लड़की की ख्वाहिश है या लड़के की? दोनों में से कोई भी हो जाए, मुझे तो बस माँ बनने की खुशी है। उम्र गुजर गई दूसरों की मुबारकबादियाँ गाते हुए अल्लाह अल्लाह करके खुद पर वक्त आया है कि बच्चा जनू और कोई और मुबारकबादियाँ गाए। अच्छा, अल्लाह खैर का वक्त लाए। सिराज सरफराज तो कैसे आता वक्त, ये बताओ। ओए हाय, सिराज सरफराज फिर से बीच में, आज बता ही दो कि तुम्हें मुझे तंग करने में कितना मज़ा आता है। तुम्हें तंग में नहीं करती, याद दिलाती हूँ कि सिराज सरफराज से अब तुम्हारी ज़िंदगी जुड़ी है। इसकी दिलदारी और ताबेदारी में तुम्हारी दुनिया और आखिरत का सामान है। शौहर की इज्जत ना करने में औरतों से जहन्नुम भरी होगी क़यामत वाले दिन। तौबा है, तुमने तो वो हौला ही दिया मुझे। मैं हौलाऊंगी तो तुम्हारी समझ में आएगा। अच्छा ठीक है, वैसे ये समझ नहीं आता कि हमारे मालिक मकान ने क्यों खामोशी इख्तियार कर रखी है। ना किराए का मुतालबा करता है, ना ही मिलने पर बद इखलाकी से पेश आता है। कहीं ये मकान ही तो हमारे नाम नहीं लगा चुका। इतना वो फयाज, इसे किराया मिल जाता होगा टाइम पर, इसीलिए नहीं बोलता। फरिश्ते दे जाते हैं क्या किराया? हमारे पास तो हांडी रोटी चलाने के पैसे नहीं होते। अरे याद आया, तुमने कल कचनार क्या भाव मंगवाई थी? नई सब्ज़ी तो बहुत महंगी आती है, तुमने कैसे मंगवा ली? मेरा दिल चाह रहा था कचनार खाने को, इसलिए मंगवा ली। और तो ठीक है, मगर कचनार मंगवाने के पैसे किधर से आए थे?
अल्लाह ने भेजे थे, मैंने खर्च कर लिए। कहाँ है अल्लाह? हम पर कुछ ज़्यादा ही मेहरबान नहीं हो गया आजकल? कहाँ कमाई के नाम पर चंद धेले किराया भी पहुंच जाता है, घर की हांडी भी करारी होने लगी है। तुम बस शुक्र अदा किया करो अपने रब का। अरे यहाँ याद तो कराती ही रहती हूँ। ये बताओ आज क्या चढ़ाना है? बघारे बैंगन का पकाओ खूब खट्टा डालकर। अरे वाह, जुबान अभी से मज़े लेने लगी। मगर एक बात तो बताओ, ये दूजे जी से तो मैं हुई हूँ, अनुमान तुम्हारे लग रहे हैं। न न खाने खाने को दिल चाहने लगा है, खटाई खाने की बातें हो रही हैं। मुझे तो यूँ लगता है पैर मेरा नहीं तुम्हारा भारी हुआ है। मजाक मत करो, मुझ बेचारी का पैर कैसे भारी होगा अब तुम तो जानती हो। अरे हाँ हाँ जानती हूँ। अच्छा मैं चलती हूँ सब्ज़ी मंगवाने। हाँ जाओ। अरे मेरे रब्बा, हम लुट गए। क्या हुआ? गली से लड़का भागता आया है, लगता है सिराज सरफाज को किसी ने छुरा मार दिया है, खून में लथपथ पड़ा था। महल्ले वाले उठाकर अस्पताल ले गए हैं। हाय ये क्या हो गया? अरे किसी से पता तो कराओ, हुआ क्या? रोने धोने की आवाज़ें।